अस्सलाम वालेकुम, वेलकम माय यूट्यूब चैनल डेली फैमिली व्लॉग। तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि मेरे सब दोस्त ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। हमारी दुआ है कि हमारे देखने वाले जहाँ भी रहें खुश रहें, आबाद रहें, हमेशा हंसते मुस्कुराते रहें। तो चलिए आज का व्लॉग करते हैं यहाँ से स्टार्ट। अच्छा जी, तो आ जाते हैं अपने टॉपिक के ऊपर। तो आज मैं जो टॉपिक आप लोगों से शेयर करने लगी हूँ बहुत ही जो है ना ज़बरदस्त मेरा ये टॉपिक है। ठीक है, बहुत आज़मूदा है। ठीक है, जो मैंने पहले भी आपको यही बताया था कि जो चीज़ इंसान खुद आजमाए वही आपको बताए, अगले इंसान को बंदा वही बताए। सही है, तो मैं खुद आजमाती हूँ तो यही कहती हूँ कि अगर मेरे साथ में किसी दूसरे बहन भाई का भी जो है ना भला हो जाए। वैसे तो तिलावत कुरान पाक सारे करते होंगे, ठीक है, सारे ही कुरान मजीद पढ़ते हैं, नमाज वगैरह पढ़ते हैं, लेकिन हर चीज़ का जो है ना एक अमल होता है, एक तरीक़ेकार होता है। सही है, कौन सा अमल किस वक्त करना है ये चीज़ हमें नहीं पता होती। तो यही चीज़ जो है हमने आप लोगों तक जो है ना पहुंचानी होती है। ठीक है, तो मैं जो हूँ साथ साथ मैं अपने काम भी कर रही थी। ठीक है, सफाई वगैरह आज मैंने नहीं की थी, ज़रा लेट हो गई थी। तो बस कुछ मेहमान वगैरह आ गए थे, तो सफाई जो है ना आज मेरी लेट हो गई है। तो मैंने सोचा चलें साथ साथ सफाई कर लेती हूँ, साथ साथ जो है ना आप लोगों को भी जो है ना वीडियो से आगाह भी कर देती हूँ। ठीक है, अब जो है ना मैं आपको बताने लगी हूँ बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का अमल मैं आप लोगों से शेयर करने लगी हूँ। बहुत ही जो है ना ज़ाहिरी बात है, अल्लाह ताला की जो कलाम है इसमें बहुत पावर है, बहुत ज़्यादा पावर है। हमें इंसानों को कभी भी ना उम्मीद नहीं होना चाहिए। सही है, हमें अल्लाह के ऊपर उम्मीद हर हाल में रखनी चाहिए, हर हाल में अल्लाह के ऊपर। जब इंसान जो है ना उम्मीद होता है ना, तो अल्लाह पाक भी कहता है कि यार मैंने अपने बंदे को आजमाया है। ठीक है, मैंने अपने बंदे को आजमाया है कि ये दुख में क्या करता है, ये सुख में क्या करता है। तो हमें जो है ना हर हाल में अल्लाह ताला की उम्मीदों के ऊपर पूरा उतरना चाहिए। उतार चढ़ाव जो है वो हमारी ज़िंदगी का हिस्सा है। ठीक है, कभी जो है अच्छे हालात आ गए, कभी बुरे आ गए। ठीक है, ये ज़िंदगी जब तक है ये तो बस चलते ही रहना है। सही है, ये हालात अच्छे बुरे इंसान के साथ साथ चलते ही रहने हैं। ठीक है, लेकिन इसमें हम इंसानों की कुछ खुद की गलतियां होती हैं। सही है, कुछ हम लोग अपनी गलतियां जो हैं खुद अपने लिए पैदा करते हैं। सही है, हालांकि हमें पता होता है कि इस चीज़ का नुकसान है, जानने के बावजूद भी हम जो है वो नुकसान करते हैं। पता होने के बावजूद भी हम नुकसान करते, लेकिन हमें अपने आप को सुधारना चाहिए। ठीक है, क्योंकि ज़िंदगी जो है वो बस सिर्फ़ और सिर्फ एक बार मिलती है। हम कहें ना कि हमें ये मौका बार बार मिले, ठीक है, नहीं, हमें ज़िंदगी में मौका सिर्फ एक बार ही मिलता है, जो कि हम उसको अपनी नादानी में जो है ना गंवा देते हैं। सही है, तो हमें अपने मौके को जो है ना ज़ाया नहीं करना चाहिए। ठीक है, हमें अल्लाह ताला से रुजू करनी चाहिए, अल्लाह ताला से मांगना चाहिए, क्योंकि वो बड़ी ही बेनियाज ज़ात है। वो अपने बंदे को ज़रूर नवाजता है, चाहे देर से ही क्यों ना हो, क्योंकि अल्लाह ताला अपने जो सबसे करीबी बंदा होता है उसका अल्लाह ताला जो है ना इम्तिहान लेते हैं। ठीक है, तो हमें कभी भी ना उम्मीद नहीं होना चाहिए। तो चलिए चलते हैं आज का जो टॉपिक है उसकी तरफ।
آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے نماز آپ پڑھتے ہیں 5 وقت کی پڑھتے ہوں گے، لیکن یہ والا جو عمل ہے یہ آپ نے کسی ایک نماز کے ساتھ کرنا ہے، وہ آپ خود سلیکٹ کر لیں۔ آپ نے فجر کی ساتھ کرنا ہے، ظہر کی، عصر کی، مغرب کی یا پھر عشاء کی، کیونکہ یہ عمل آپ نے شروع کرنا ہے نا تو ایک ہی نماز کے ساتھ کرنا۔ آپ یہ کہنا کہ اب میں نے ظہر کے ساتھ کیا ہے، بعد میں جو ہے عصر کے ٹائم کر لوں گا، پھر مغرب نہیں۔ اگر آپ فجر کے ٹائم کر رہے ہیں تو پھر آپ نے روزانہ 7 دن یہ عمل کرنا ہے۔ روزانہ آپ نے مغرب کے ٹائم یا پھر جو بھی آپ سلیکٹ کر رہے ہیں فجر کے ٹائم آپ نے روزانہ 7 دن یہ عمل کرنا ہے۔ جو بھی آپ کی حاجت ہوگی انشاءاللہ تعالی اللہ کے ہاں رو کے دعا مانگنی ہے، انشاءاللہ تعالی آپ کی حاجت پوری ہو جائے گی۔ ٹھیک ہو گیا؟ اب وہ عمل کون سا ہے؟ آپ نے کیا کرنا ہے، سورہ یاسین آپ نے نکال لینی ہے۔ سورہ یاسین قرآن پاک کا دل ہے، ٹھیک ہے، قرآن پاک کا دل ہے سورہ یاسین۔ آپ نے سورہ یاسین کو نکال لینا ہے۔ آپ نے کیا کرنا ہے، 7 مرتبہ اول آخر درود پاک آپ نے پڑھ لینا ہے، ٹھیک ہے، 7 مرتبہ اول آخر درود پاک آپ نے پڑھ لینا ہے۔ اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے کہ سورہ یاسین کو آپ نے شروع کرنا ہے۔ فرسٹ مبین جو آتی ہے، مبین کے اوپر آ کر آپ نے رک جانا ہے، ٹھیک ہے، مبین کے اوپر آپ نے رک جانا ہے۔ پھر آپ نے کیا کرنا ہے، دوبارہ بسم اللہ ہی سے آپ نے شروع کرنی ہے، دوسری مبین تک آپ نے اس کو پڑھنا ہے۔ اسی طرح سٹیپ بائی سٹیپ آپ نے سورہ یاسین میں 7 مبین ہوتی ہیں، ٹھیک ہے، سورہ یاسین میں 7 مبین ہوتی ہیں، ہر مبین پر آ کر آپ نے رک جانا ہے، ٹھیک ہے، ہر مبین پر آ کر آپ نے رکنا ہے، دوبارہ سے سٹارٹ کر دینا ہے جب تک 7 مبین آپ کمپلیٹ نہ کر لیں۔ اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے کہ مصلی کے اوپر آپ نے گر جانا ہے، رو کے اللہ تعالیٰ سے رو کے اپنی حاجت کی آپ نے دعا مانگنی ہے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ جو ہے نا کبھی بھی اپنے بندے کو ناراض نہیں کرتے، چاہے دیر سے ہی کیوں نہیں، لیکن نوازتے ضرور ہیں۔ تو اس لیے پیارے ویورز کبھی بھی اللہ تعالیٰ سے ہمیں نا امید نہیں ہونا چاہیے۔ جس طرح یہ میں نے عمل آپ کو بتایا ہے اسی طرح سے ہی آپ نے کرنا ہے۔ اگر آپ کو سمجھ نہیں آتی تو کامنٹ میں آپ مجھ سے دوبارہ بھی پوچھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہی میرا آج کا ٹاپک تھا، یہی میرا آج کا ولاگ ہے۔ اگر آپ کو پسند آتا ہے تو میرے چینل کو جو ہے سبسکرائب کر لیں، ویڈیو کو لائک کر لیں، ٹھیک ہے، تاکہ میں آپ کے لیے نیو ولاگ، نیو ٹپس، نیو باتیں جو ہے نا وہ لے کے آتی رہوں۔ تو ملتے ہیں اگلے نیکسٹ ولاگ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔